अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुश आमदीद कहता हूँ। आज मेरी नज़र से एक इंतहाई अहम तरीन आर्टिकल गुजरा जो कि प्रोफेसर जोंग शोइशन ने लिखा है। प्रोफेसर जोंग शोइशन जो है वो बीजिंग के अंदर बेस करते हैं और चाइनीज़ कैनेडियन स्कॉलर हैं, राइटर हैं और रिसर्चर हैं। और चाइना के अंदर अगर आप कोई ऐसा आर्टिकल पब्लिश करते हैं जिस तरह इन्होंने लिखा है, तो वो आर्टिकल किसी तौर भी चीनी हुकूमत की मर्जी के बगैर लिखा नहीं जाता। अमूमी तौर के ऊपर यही देखने में आता है और वो उनके ऑफिशियल स्टैंड्स को भी वाजे करता है और चाइना से बहुत कम क्लैरिटी के साथ मामलात सामने आते हैं। लेकिन इस आर्टिकल में चाइना की ईरान वॉर के ऊपर क्या सोच है, क्या पॉलिसी है, वो बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आ रही है। तो मैंने ये बेहतर जाना कि मैं बराह रास्त आपके साथ ये आर्टिकल शेयर करता हूं और फिर मैं आपसे पूछता हूं कि आपको क्या लगता है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या आप इस चाइनीज पॉइंट ऑफ व्यू से मुत्तफिक हैं या नहीं है। प्रोफेसर जॉन्ग का ये दावा है कि ईरान ने 20 साल इस जंग की तैयारी की है और दूसरी तरफ अमेरिका 21वीं सदी की जंग लड़ने के लिए भी तैयार नहीं है। वो कहते हैं, प्रोफेसर जॉन्ग कहते हैं कि मेरे तज्जिए के मुताबिक जिस तरह ये जंग आगे बढ़ रही है, मेरा मतलब प्रोफेसर जॉन्ग का मानना है कि ईरान को अमेरिका पर कई स्ट्रैटेजिक बर्तरियां हासिल हैं। हकीकत यह है कि इस वक्त ये अमेरिका और ईरान के दरमियान एक तवील थका देने वाली जंग, जिसको वॉर ऑफ एट्रीशन कहा जाता है, वो बन चुकी है। ईरानी इस तसादम के लिए वो लिखते हैं कि 20 साल से तैयारी कर रहे हैं। अपनी मजहबी फिक्र और नजरिया आखरत के तनाजुर में इनके नजदीक ये अजीम शैतान के खिलाफ जंग है। इन्होंने इससे पहले भी कई मशकें की हैं। गुज़िश्ता जून में 12 रोजा जंग हुई थी जिसमें ईरानियों ने इसराइल और अमेरिका दोनों की हमलावर सलाहियतों का जायजा लिया और इन्हें परखा। इसके बाद इन्हें 8 माह का मुकम्मल तैयारी का वक्त भी मिला। ईरान ने अपने इत्तहादी गिरोहों हूती, हिजबुल्ला, हमास और दीगर शिया मलिशाओं के जरिए अमरीकी जहनियत को बखूबी समझ लिया है। अब उनके पास अमरीकी ताकत को कमजोर करने और बिलाखर अमरीकी सल्तनत को खत्म करने की हिकमत अमली मौजूद है। ईरान दरअसल सिर्फ अमरीका से नहीं बल्कि पूरी आलमी मईशत के खिलाफ जंग लड़ रहा है। वो खलीजी तावन को जो खलीजी तावन काउंसिल है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल GCC के मुमालिक को निशाना बना रहा है। वो अमरीकी अड्डों के साथ साथ उनकी तवानाई के बुनियादी ढांचे पर हमले कर रहा है। आगे चलकर वो पानी साफ करने वाले प्लांट्स मतलब डीसैलिनेशन प्लांट्स को निशाना बना सकता है जो उन मुमालिक की शारग हैं, क्योंकि उनके पास कुदरती पानी का जखीरा मौजूद नहीं है। मजीद वो लिखते हैं कि हकीकत यह है कि खलीजी मुमालिक की 60% पानी की फराहमी इन्हीं प्लांट से होती है। अगर $50,000 का एक ड्रोन रियाद जैसे शहर के किसी बड़े प्लांट को तबाह कर दे जहां 1 करोड़ आबादी है, तो वो 2 हफ्तों में पानी से महरूम हो सकता है। अजीज़ान मन, इस दौरान हमें इसराइल से ये रिपोर्ट्स मिली कि वहां पे डीसैलिनेशन प्लांट को आपने देखा कि निशाना बनाया गया ईरान की जानिब से और उसकी वीडियोस भी सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही हैं। मजीद ये मैंने आपको जो है अपनी इनपुट दी है इस इनकी राइटिंग के ऊपर। मजीद वो लिखते हैं कि इस तरह ईरान ने अमलन आबनाए हुर्मज बंद कर दी है, स्ट्रेट ऑफ हुर्मज, जबकि खलीजी मुमालिक अपनी 90% खुराक उसी रास्ते से हासिल करते हैं। यहाँ पे मैं अपना मजीद कमेंट ऐड करता हूँ कि जाहिर बात है वहां पे तो कुछ भी नहीं उगता, उनके तो डंगरों के पट्टे भी अब पाकिस्तान के अंदर उगते हैं और वही सब कुछ उगता है। कोशिश वो जरूर कर रहे हैं फार्मिंग अपनी जदीद करने की, लेकिन अगर उनको भी निशाना बनाया जाता है तो फिर क्या होगा। मजीद प्रोफेसर जोंग लिखते हैं कि इस वक्त ईरान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन और कतर के वजूद के लिए खतरा बन चुका है। ये अहम इसलिए है क्योंकि खलीजी रियासतें अमरीकी मईशत की बुनियाद हैं। वो पेट्रो डॉलर बेचती हैं और फिर इन्हीं डॉलर्स को अमरीकी स्टॉक मार्केट में दोबारा सरमायाकारी उनसे करती हैं।
اس وقت امریکی معیشت مصنوعی ذہانت آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ڈیٹا سینٹرز میں سرمایہ کاری پر کھڑی ہے، جس میں بڑا حصہ خلیجی سرمایہ کا ہے۔ اگر خلیجی ممالک تیل فروخت نہ کر سکیں یا اے آئی میں سرمایہ کاری نہ کر سکیں تو یہ اے آئی کا بلبلہ پھٹ جائے گا۔ اس کے ساتھ امریکی معیشت بھی، جس کی بنیاد ان کے مطابق ایک مالیاتی پونزی اسکیم ہے، مطلب فراڈ ہے۔ میرا پہلا نقطہ یہ ہے کہ امریکی فوج، پروفیسر جونگ لکھتے ہیں کہ میرا پہلا نقطہ یہ ہے کہ امریکی فوج 21ویں صدی کی جنگ لڑنے کے لیے ڈیزائن نہیں کی گئی۔ امریکی فوج صنعتی نظام دوسری عالمی جنگ کے بعد سرد جنگ لڑنے کے لیے بنایا گیا تھا، جہاں ٹیکنالوجی اور طاقت کا مظاہرہ اہم تھا۔ امریکی دفاعی نظام انتہائی مہنگی اور پیچیدہ ٹیکنالوجی پر مبنی ہے، اسی لیے اس جنگ میں عدم توازن نظر آ رہا ہے۔ کئی ملین ڈالر کے میزائل $50,000 کے ڈرون گرانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو طویل مدت میں پائیدار نہیں۔ یہ امریکی ناقابل شکست ہونے کے تاثر کے خاتمے کا آغاز ہے، جو سرد جنگ کے بعد امریکی بالادستی کی بنیاد تھا۔ یہ نہ صرف عالمی معیشت بلکہ پیٹرو ڈالر اور امریکی ریزرو کرنسی سسٹم کے خاتمے کی علامت ہے۔ دنیا ایک کثیر قطبی نظام ملٹی پولر ورلڈ کی طرف جا رہی ہے۔ اگر امریکہ ایران میں زمینی افواج بھیجتا ہے تو اس کے لیے تباہ کن ہو سکتا ہے، مگر صرف فضائی حملوں سے کبھی بھی کسی ملک میں حکومت کی تبدیلی نہیں ہوئی۔ زمینی فوج درکار ہوتی ہے۔ اگلے چند ماہ میں امریکہ پر دباؤ بڑھے گا اور وہ زمینی فوج بھیجے۔ اس کا دباؤ پڑے گا خاص طور پر خلیجی ممالک اور اسرائیل کی طرف سے۔ اگر خلیجی ریاستیں گر گئیں تو پیٹرو ڈالر بھی ختم ہو جائے گا۔ ان ممالک کے پاس دو ہی راستے ہوں گے، یا تو ایران کو اربوں ڈالر دے کر جنگ روکی جائے یا پھر امریکہ زمینی فوج بھیج کر ایرانی خطرے کو ختم کرے۔ امریکی عوام زمینی جنگ کے خلاف ہیں اور پہلے والے حملوں کے بھی 78% مخالف تھے۔ میرا ہمیشہ سے موقف رہا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل دونوں ایران میں حکومت کی تبدیلی چاہتے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ایران زیادہ بڑا وجودی خطرہ ہے، کیونکہ سعودی معیشت مکمل طور پر تیل پر منحصر ہے، جبکہ ایران ایک تھیوکریسی ہے جو سعودی بادشاہت کے خلاف ہے۔ ایران ہوتیوں کی مدد کرتا ہے جو سعودی عرب کے لیے بڑا مسئلہ رہے ہیں۔ سعودی معیشت اس وقت دباؤ میں ہے۔ وہ سیاحت، ای سپورٹس اور نیوم جیسے منصوبوں کے ذریعے معیشت بدلنے کی کوشش کر رہا ہے، مگر یہ کامیاب نہیں ہو رہا۔ اسی لیے سعودی عرب پورے مشرق وسطیٰ کے تیل کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ رپورٹ درست ہو سکتی ہے کہ سعودی عرب نے ایران پر حملے کے لیے دباؤ ڈالا، اسی لیے وہ اسرائیل اور امریکہ کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے دے رہا ہے۔ یہ سوال اہم ہے کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ میرے نزدیک 3 ممکنہ وجوہات ہیں۔ پہلا، تکبر، ہوبرس۔ تاریخ میں سلطنتیں اسی طرح رویہ اختیار کرتی ہیں، جلدی کامیابیاں حد سے زیادہ خود اعتمادی پیدا کرتی ہیں۔ دوسرا، اندرونی سیاسی فائدہ۔ اگرچہ امریکہ کو اس جنگ سے فائدہ نہیں، مگر ٹرمپ کو ذاتی طور پر فائدہ ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب نے یہودی جیرڈ کشنر کی فنڈ میں $2 ارب لگائے، جو کہ صدر ٹرمپ کے داماد ہیں، آپ کو پتہ ہی ہوگا۔ اسرائیلی شخصیات نے ٹرمپ کی مالی مدد کی۔ اگر جنگ بڑی اور ایمرجنسی اختیارات ملے تو وہ سیاسی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تیسرا، نظریہ آخرت اور خفیہ طاقتیں۔ ایپسٹین فائل سے ظاہر ہوتا ہے کہ دنیا پر خفیہ گروہ حکمرانی کرتے ہیں۔ کچھ لوگ انہیں الومیناتی کہتے ہیں، ایلومیناتی، جن میں جیسوٹ، سباتین، فرینکسٹ اور فری میسنز شامل ہیں۔ ان کے نزدیک مشرق وسطیٰ کی جنگ آخری زمانے کے منصوبے کا حصہ ہے۔ عزیزان، یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ آف ویو ہے، اور میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر آپ اپنے کمنٹس دیں اور اس کی روشنی میں ہم ایک ڈسکشن کریں، ایک لائیو سٹریم کریں جس میں آپ بھی میرے ساتھ ڈیبیٹ کریں۔ کیا خیال ہے آپ کا اس
پوائنٹ آف ویو سے جو کہ ڈیفینیٹلی چائنا سے آیا ہے. اور کیا آپ اگری کرتے ہیں پروفیسر صاحب کے ساتھ یا نہیں؟ I'll be waiting for your comments. خدا حافظ.